अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। लॉन्ग मार्च ने एक दफ़ा फिर से पेशकदमी शुरू कर दी है। पीटीआई के टाइगर्स भी वार्म अप होना शुरू हो गए हैं और दूसरी तरफ चीफ जस्टिस सरफराज डोगर के फैसले को एक बार फिर जूते की नोक पर रखा गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लार्जर बेंच ने मनपसंद फैसला दिया, अपनी मर्जी से फैसला दिया। पीटीआई क़यादत ने तमाम शराइत तस्लीम की, अदालत के सामने सरेंडर किया कि हमारी खान के साथ मुलाकात करवाई जाए और बाकी आप जो भी कहते हैं हम आपकी बात मान लेते हैं, हम नहीं करेंगे गुफ्तगू अडियाला के बाहर। लेकिन जो लोग इस्टेब्लिशमेंट चाहती थी इमरान खान से मिलें, वो तो खान से मिले और अदालत का हुक्म भी नहीं था, उसके बावजूद भी मिले, शेड्यूल को वायलेट करके भी मिले। 3-3 घंटे तक मुलाकात भी जारी रही। लेकिन कल जब उमर अयूब, शबली फराज, आलिया हमजा, नियाजुल्लाह नियाजी और पीटीआई की दीगर क़यादत शाम तक अडियाला जेल के बाहर इस इंतज़ार में थी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के मुताबिक उनकी खान के साथ मुलाकात हो जाएगी, तो वो मुलाकात नहीं करवाई गई और शिबली फराज ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की, तौहीन अदालत की कि हाई कोर्ट के लार्जर बेंच के फैसले पर अमल दरामद नहीं हो रहा, उसके बावजूद मुलाकात नहीं करवाई गई। उस मौके पर उमर अयूब ने जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू भी की। उन्होंने कहा कि इमरान खान के बच्चों से भी बात नहीं करवाई गई, हम मजम्मत करते हैं, ईद की नमाज भी नहीं पढ़ने दी गई, इससे ज़्यादा बेगैरती और नहीं हो सकती। जजेस अपने अहकामात की पासदारी करें। दूसरी तरफ सिंध के अंदर लोग निकले हुए हैं। देखें, जिन लोगों को लगता है ना कि ये सिंध वाला मामला, ये नहरें निकालने वाला मामला मामूली है, जिन लोगों को लगता है कि ये साइड इशू है, हाँ इस पर बात होनी चाहिए लेकिन ये साइड इशू है, ऐसा है नहीं, ये मेन इशू है। और आपको अंदाज़ा नहीं, ये इशू, ये जो नहरों वाला मामला है, इस फॉर्म 47 की वफाकी हुकूमत और पीपल्स पार्टी की वहाँ की हुकूमत के गले की हड्डी बन चुका है। क्योंकि पीपल्स पार्टी ने बड़ा मासूम बनने की कोशिश की कि देखें हमने कोई मंजूरी नहीं दी, हम इस फैसले के साथ नहीं हैं, हम तो नहरों वाले इशू की मुखालफत कर रहे हैं। इधर से शहबाज शरीफ की हुकूमत ने वो जो मीटिंग थी उसके मिनट्स लीक करवा दिए मीडिया को। डॉन ने कहाँ से हासिल किए? ज़ाहिर लीक किए गए कि ये जो पीपल्स पार्टी वाले मासूम बन रहे हैं और सारी तनकीद नून लीग और पंजाब पर करवा रहे हैं, तो ज़रा सिंधियों को पता तो चले कि उनके हुक्मरान उन्हीं का सौदा कर चुके हैं। इसलिए सिंध के अंदर ख़ास तौर पर अंदरूने सिंध में बड़ी तादाद में लोग निकले हैं और वो नारा लगा रहे हैं कि सिंध के पानी को बचाना है, इमरान खान को रिहा करवाना है। और आज भी बड़ी तादाद में लोग पीटीआई के झंडे उठा के, यानी सिंधी भी ये समझते हैं जिस तरह से बलूचिस्तान के अंदर लोग निकले, पशीन के अंदर बलूचिस्तान जहां रियासत की रिट तकरीबन ना होने के बराबर है, वहां भी बड़ी तादाद में लोग पीटीआई के झंडे उठाकर निकले हैं। मैंने उस वक्त भी कहा था कि ये एस्टैब्लिशमेंट के लिए बड़ा सोचने का मकाम है। इस मुल्क के अंदर एक शख्स है, एक जमात है जो पाकिस्तान को मुत्तहिद कर सकती है और आज इसी तरह सिंध के अंदर भी लोग बड़ी तादाद में निकले हैं। दूसरी तरफ पेशकदमी शुरू हो गई है, वीडियोज़ आ रही हैं। अख्तर मेंगल का जो लॉन्ग मार्च है लख पास के मकाम पर पिछले 4-5 दिनों से रुका हुआ था। ईद की नमाज भी उन्होंने उधर ही पढ़ी, फिर उसके बाद मुख्तलिफ वफूद उनसे मिलने के लिए गए, इवन मुज़ाकरात के लिए हुकूमती लोग भी गए, लेकिन मुज़ाकरात कामयाब नहीं हुए। अब ये खबर आ रही है कि 6 रोज़ के धरने के बाद मुतालिबात ना पूरे करने पर अख्तर मेंगल का लॉन्ग मार्च एक मरतबा फिर कोयटा की जानिब रवाना। रास्ता बंद होने की वजह से अवाम पहाड़ी रास्ते इख्तियार कर रही है। अब ये इस्लामाबाद वाला तो काम नहीं चलता ना, पश्तून हो या बलोच जो पहाड़ों में पैदा हुए हैं उनको आप समझाएंगे कि रास्ता कैसे बनाना है। लोग मोटरसाइकिलों को पहाड़ों के ऊपर से उतार रहे हैं, रास्ता कोई नहीं है, मोटरसाइकिल पैदल लोग निकल रहे हैं। लिहाजा लॉन्ग मार्च ने यहाँ भी पेशकदमी शुरू कर दी है। शहबाज शरीफ ने आज क्या खाच मारी, बिजली की कीमतों में 200 से 300% तक इजाफा किया गया और पेट्रोलियम लेवी यानी 300% तक पेट्रोलियम लेवी भी बढ़ा दी। 1 लीटर पे जहां 10 रुपये, 20 रुपये, 25 रुपये लेवी थी, तो अब वो 100 के करीब जा चुकी है और उसमें से 7 रुपये बिजली के। वो भी अभी तफसील सामने आएगी तो पता चलेगा कि ये 7 रुपये का लॉलीपॉप है क्या, वो दे दिया। तो पीटीआई की जानिब से कहा गया है कि एक तो आप जाली की आदत हैं, आपको डूब मरना चाहिए। शेख वकास अकरम ने कहा कि वज़ीर आज़म का बिजली की कीमतों में कमी का ऐलान मैंडेट चोर वज़ीर आज़म की जाहिलाना गुफ्तगू और झूठ का पलंदा है। झूठ हाँकने वाला मस्खरा बिजली की फ़ी यूनिट कीमत को अप्रैल 2022 की सतह पर लाकर दिखाए, जहां से उसने इक़्तिदार आवाम से छीना। हर तरफ
چل رہا ہے جی الحمدللہ کر دکھایا. آپ نے کیا کر دکھایا؟ جو دشمن بھی نہیں کر سکتے تھے آپ نے وہ کر دکھایا ہے. آپ نے پاکستان کے اندر تباہی پھیر دی، انٹرنیٹ کی، آئی ٹی کی، صحافت کی، فریڈم آف سپیچ کی، امن کی، اتحاد کی، جمہوریت کی، آئین کی، عدالتوں کی، اخلاقیات کی، سب کی تباہی پھیر دی آپ نے. اور آپ نے یہ کر دکھایا ہے. آپ نے وہ کر دکھایا ہے جو ہلاکو خان نہیں کر سکتا تھا، جو چنگیز خان بھی نہیں کر سکتا تھا، جو را نہیں کر سکتی تھی، جو مودی نہیں کر سکتا تھا. آپ نے وہ کر دکھایا ہے. آپ نے بیڑا غرق کر دیا 2-3 سالوں کے اندر، اور کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کر دکھایا. سب کچھ تباہ کر کے 7 روپے بجلی سستی کر دکھائی. بہرحال اب ان چیزوں کا آپ کو جواب دینا ہوگا. کم سے کم 2022 والے ریٹ پر تو لے کر جاؤ نا، جہاں سے آپ نے پرواز شروع کی تھی. بہرحال یہ مسخرے ہیں، کہاں پر قیمت تھی، کہاں پہ آسمانوں پہ لے گئے. کہاں لوگ گرمیوں کے اندر اے سی بھی استعمال کرتے تھے تو 7-8 ہزار روپے بل آتا تھا، اور اب 70-80 ہزار تک بل آ رہا ہے. تو آپ نے یہ کر دکھایا. دوسری طرف کل سے گفتگو ہو رہی تھی کہ ذرائع اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت اور وہ سارا معاملہ جو جیو بھی رپورٹ کر رہا تھا. ظاہر ہے وہ جو کل ملاقات ہوئی تھی خان سے، بیرسٹر سیف اور علی امین گنڈا پور کی، تو اب کوئی 24 سے 30 گھنٹے گزر جانے کے بعد رد عمل آیا ہے بیرسٹر سیف کا کہ خان نے اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کے لیے کسی کو نیا ٹاسک نہیں دیا. میڈیا ایسی خبریں نشر کرنے سے گریز کرے. ملاقات میں حکومتی امور، دہشت گردی اور افغانستان پر بات ہوئی. تو عمران خان نے کہا کہ وہ ذاتی فائدے کے لیے بات نہیں کریں گے، معاشی ترقی اور سیاسی استحکام مقدم ہے، پی ٹی آئی کو تسلیم کرنا ہوگا. یعنی انہوں نے کوئی نئی جو ہے آفر نہیں کرائی. بہرحال بیرسٹر سیف جیسے اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹ عمران خان سے ملیں گے تو سوال تو اٹھیں گے کہ ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ کا پیغام لے کر گئے ہیں اور کون سا آپ وہاں سے الیکشن لڑ کے آئے ہوئے ہیں. ظاہر ہے سب کو پتہ ہے کہ آپ کسی کا پیغام لے کر گئے ہیں اور آپ نے منت سماجت کی ہے. بہرحال آصف علی زرداری کے حوالے سے بھی خبر آئی ہے. ان کے ڈاکٹر کہتے ہیں کہ امید پیدا ہو رہی ہے اور زرداری صاحب کی طبیعت میں تھوڑی سی بہتری آئی ہے، اور اگلے آنے والے دنوں میں ان کی طبیعت کے اندر مزید بہتری آنے کے چانسز ہیں. پھر اچک زئی نے بڑا تگڑا خطاب کیا. ایون ان کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے بھی کچھ ٹویٹس ہوئی ہیں، وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اچک زئی نے آج کتنی اہم گفتگو اور سخت گفتگو کی ہے. کہتے ہیں کہ ہم کسی کو تانے نہیں دیتے، لیکن جب ہم انگریزوں کے خلاف اپنے وطن کے لیے لڑ رہے تھے تو اس وقت آپ ان کے نوکر تھے. انگریز کی فوج میں بھرتی ہو کر افغانستان پر قبضہ کرنے والے ہمیں آزادی کا مطلب سمجھائیں گے. تو یہ انہوں نے فوج کو کہا ہے کہ جب ہم انگریزوں سے آزادی کے لیے لڑائی لڑ رہے تھے تو فوج کی وجہ سے آزادی حاصل نہیں ہوئی، بلکہ یہ والی فوج جو ظاہر بعد میں تقسیم ہو گئی، یہ فوج انگریزوں کے ہی انڈر تھی. تو انہوں نے کہا کہ ہم تو فریڈم فائٹر تھے، آزادی کی جد و جہد کرنے والے، آپ تھے ان کے نوکر، لہٰذا آپ ہمیں مت سمجھائیں. انہوں نے کہا کہ فوج، پولیس، لیویز کے سپاہیوں سے کہتا ہوں کہ ان چور حکمرانوں کے لیے عوام پر گولیاں مت برساؤ، ہمیں اتنا مجبور نہ کرو کہ کل تمہارے خلاف بھی نکلیں. پھر انہوں نے کہا کہ بعض جرنیلوں کا گلہ ہے کہ ہمارا لہجہ سخت ہے. کوئی جرنیل قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر کہہ سکتا ہے کہ الیکشن چوری نہیں ہوا. فوج ہر ملک کے لیے آنکھ ہوتی ہے، ہم پاگل نہیں کہ فوج کے خلاف ہوں، لیکن جب آپ چور، حکومت، سمگلر اور ظالموں کا ساتھ دیں گے تو ہم کہیں گے کہ مرد آباد، ہر سپاہی مرد آباد. تو بڑی سخت انہوں نے گفتگو کیا. پھر انہوں نے کہا کہ دنیا جانتی ہے کہ 8 فروری کا الیکشن عمران خان کی جماعت جیت گئی تھی، لیکن بہت بے شرمی کے ساتھ وردی پوش حضرات نے الیکشن چوری کر کے عوام کے حق پر ڈاکہ مارا. عمران خان کی بہنوں نے مجھ سے کہا کہ ہمیں آپ پر اعتماد ہے. میں نے عمران خان کی بہنوں سے وعدہ کیا تھا کہ عمران خان کا ساتھ دوں گا. اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت نہیں ہونی چاہیے، اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت ہونی چاہیے، مگر بات چیت اس موضوع پر ہو کہ وہ بیرکوں میں واپس کب جائیں گے اور کیسے جائیں گے. یعنی اور کوئی ان کا کردار نہیں ہے. ان سے اس پر بات ہو کہ آپ اپنے کام سے کام کب رکھیں گے اور بار بار سیاست کے اندر ٹانگیں جو اٹکانا ہے وہ کب بند کریں گے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.